हेलो गाइस, शुरू कर रहे हैं अपना एक नया व्लॉग। हम लोग गए हैं डिनो सफारी पार्क, और डिनो सफारी पार्क जो है ये सफारी पार्क के अंदर ही वाक़ है, और जहाँ पर डिफरेंट डायनासोर के कुछ मुजस्मे कह लें या फिर क्या कहेंगे, जो आर्टिफिशियल तौर पे बनाए गए हैं, और ये बहुत ज़्यादा रियल लुक दे रहे हैं। जैसे आप देख रहे हैं मेरे पीछे एक खड़ा हुआ है, ओए कुछ करियो नहीं, प्लीज़ कुछ करना नहीं। बहुत ज़्यादा रियल लग रहा है, और इवन पाकिस्तान में और कराची में ऐसी कम जगह देखने को मिलती हैं। तो हम एक्सप्लोर करने गए, और एक बहुत ही बेहतरीन जगह है देखने के लिए, एक्सप्लोर करने के लिए, और मज़ा आया, बहुत इंजॉय किया हम लोगों ने। तो आप ये देखें डायनासोर को, ये किस तरीके से देख रहा है, पता नहीं ये कहाँ का ये कहाँ का डायनासोर है। आई थिंक डायनासोर के आगे वाले हाथ नहीं है, थोड़ा सा बेचारा पैदाइशी तौर पे सही पैदा नहीं हो पाया, तो इसीलिए ये आपको ऐसा लग रहा है, लेकिन बेहतरीन है। ये बच्चे एंजॉय कर रहे हैं। ये हाथी बना हुआ है, हाथी मेरे साथी। ये है टिकट काउंटर, जिसकी टिकट पर बंदा अगर आप टिकट लेंगे, ये 100 रुपीज़ की टिकट है, तो 100 रुपये के लिहाज से है, और 3 साल से कम बच्चों की टिकट नहीं है। ये बहुत ज़रूरी होता है बताना, क्योंकि अक्सर हम व्लॉग्स वीडियो देख रहे होते हैं, और हम लोग जानना चाहते हैं यार अगर हम जाते हैं तो कितनी कॉस्ट आती है, कितने की एंट्री फ़ीस है। तो जब सफारी पार्क में विंटर होते हो तो वहाँ पे आप एंट्री फ़ीस दोगे 100 रुपीज़, 50 रुपये अंदर आने के। फिर अंदर आने के बाद अगर आपको डिनो सफारी जाना है तो इसकी एक अलग टिकट है 100 रुपये। पता नहीं ऐसा क्यों है, लेकिन यहाँ पर ऐसा था कि आपने जो है 100 रुपीज़ सफारी पार्क में अंदर आने के देने, फिर आपने अंदर अगर डिनो सफारी जाना है तो उसके 100 रुपीज़ अपने अलग देने। तो ये अपने ध्यान में रखिएगा कि आपकी 2 बार एंट्री होगी। और जो ये आप राइड देख रहे हैं डिनो सफारी के अंदर, हमें लगा ये फ्री ऑफ कॉस्ट है, लेकिन ये भी फ्री नहीं है, इसकी भी अलग से पर पर्सन 100 रुपीज़ थे। तो ये कुछ निज़ाम है जी, और इस निज़ाम के साथ ही बहरहाल आपको एंजॉय करना है तो कुछ कर नहीं सकते हैं आप, लेकिन ये रियलिटी है, और बहरहाल एंजॉयमेंट के लिए करना पड़ता है, तफरीह मकामात पर जाना पड़ता है बच्चों को लेके एंजॉय करने के लिए। तो ये देखें आप। अच्छा, डायनासोर इस दुनिया में पाया जाने वाला कदीम जानवर था जो अब इस कायनात में मौजूद नहीं है। ये 65 साल पहले इस ज़मीन पर मौजूद था। इनकी खुराक ज़मीन की हर चीज़ थी, लेकिन बाज़ गोश्तखोर भी पाए जाते थे जिनकी बेहतरीन खुराक इंसान था। डायनासोर में से बाज़ अपने कद की वजह से नाकाबिल बयान होते थे। जनूबी अमेरिका के जुरासिक पहाड़ों में पाए जाने वाले डायनासोर 80 फुट लंबे और 40 फुट चौड़े होते थे, जिनकी अगली टांग पिछली से कदरे लंबी होती थी। इनका वज़न 80 टन होता था। जनूबी अमेरिका में ही पाए जाने वाले दीगर डायनासोर के सर पर 3 बड़े सींग वाज़ेह नज़र आते थे। कुछ 100 टन के डायनासोर भी होते थे जो दूसरे डायनासोर से 3 गुना बड़े होते थे। उनकी अगली टांगें इंतहाई मुख्तसर होती थीं और दुम लंबी, और पिछली टांगों की लंबाई की वजह से उनकी शेप नहायत ही दहशतनाक हो जाती थी। एक्सपर्ट के मुताबिक डायनासोर बहुत ज़्यादा ज़हीन नहीं होते थे, लेकिन तहकीक ने इन नज़रिए से इत्तेफाक नहीं किया, और आज की तहकीक के मुताबिक ये बहुत ज़हीन जानवर था जो अपने शिकार पर सोच समझ कर वार करता था। डायनासोर दुनियावी तौर पर 2 किस्मों में तकसीम किए जाते हैं। परिंदों की तरह शक्ल वाले को और लंबी नेक वाले डायनासोर पाए जाते हैं। इनके बारे में ख़याल है कि डायनासोर का वजूद 225 मिलियन साल पहले इस ज़माने पर पाया जाता था। 19वीं सदी में दुनिया के तकरीबन अक्सर ममालिक में डायनासोर के ढांचे दरियाफ्त हुए, जिसके बाद इस अजीब अखलक जानवर के बारे में तहकीक का आगाज़ हुआ। डायनासोर के हवाले से अमेरिका के जुरासिक पार्क का नाम काबिल ज़िक्र है, जहाँ पर 180 लाख साल पुराने डायनासोर के ढांचों की दरियाफ्त हो चुकी है। चीन के शहर में 160 लाख साल पहले पाए जाने वाले डायनासोर के स्केलेटन की दरियाफ्त के बारे में खासी शोहरत है। पाकिस्तान के बलोच इलाके भरकान में डायनासोर के ढांचे की दरियाफ्त से पाकिस्तान भी डायनासोर के आलमी ममालिक की फ़हरिस्त में शामिल हो गया है। यहाँ सैकड़ों डायनासोर के ढांचे 2001 में मिले, जो कि यहाँ पर डायनासोर की ये सबसे पहली दरियाफ्त थी। इस तरह ये मुल्क उन ममालिक की फ़हरिस्त में शामिल हो गया जहाँ डायनासोर रहा करते थे। अक्सर लोग पूछते हैं कि डायनासोर का ख़ात्मा कैसा हुआ।
سرچ سے معلوم ہوتا ہے کہ شاید اتنے بڑے جانوروں کے لیے خوراک کے پیش نظر فطرت نے اس کے خاتمے کا انتظام انسانی فائدے کے لیے ہی ہوا، اور بعض ایکسپرٹ کے مطابق ڈائناسور کا زمین میں فساد کو دیکھتے ہوئے دوسرے جانوروں نے انتقامی ڈائناسور کے انڈوں کو ختم کر دیا ہو۔ لیکن تاریخ پذیر دنیا اور دوسرے عوامل بھی ڈائناسور کے خاتمے کے باعث ہو سکتے ہیں۔ کیونکہ ڈائناسور کا خاتمہ زیادہ بحث موضوعات میں سے ایک ہے۔ تقریباً 65 سال پہلے زمین سے اچانک غائب ہونے کی وجوہات لوگ دریافت آج تک کر رہے ہیں۔ سب سے زیادہ مقبول نظریہ یہ ہے کہ بڑے اثرات نے تباہ کن واقعات نے ایک تسلسل کو جنم دیا۔ خیال کیا جاتا ہے کہ اس اثر نے زبردست آگ کے طوفان پیدا کیے اور سونامیوں کو متحرک کیا، جس سے زمین کی آب و ہوا میں ڈرامائی تبدیلی آئی۔ ان طوفانوں کے نتیجے میں ایسے پودے اور ایسے نباتات پیدا ہو گئے جو ڈائناسور جیسے جانوروں کی خوراک کا ذریعہ تھے، لہٰذا وہ جانور اپنی خوراک کے لیے نہ پیدا ہونے والے پودوں پر انحصار کرتے تھے۔ ایک اور نظریہ کہا جاتا ہے کہ شدید آتش فشاں کی سرگرمیاں بھی ڈائناسور کے نہ پیدا ہونے کی وجہ ہو سکتی ہیں۔ بڑے آتش فشاں پھٹنے سے ہونے والی موسمیاتی تبدیلیاں بھی شہاب ثاقب کے اثرات کی طرح ہوتی ہیں، جس میں راکھ اور گیس سورج کی روشنی کو روکتی ہے اور درجہ حرارت میں کمی بنتی ہے۔ ہوپ فلی آپ لوگ کو یہ جو انفارمیشن شیئر کی ہے ڈائناسور کے حوالے سے آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی اور کچھ معلومات میں اضافہ ہوا ہوگا آپ لوگ کے، جو کہ تاریخ کا ایک بہت زیادہ ایک اہم حصہ ہے۔ اب لازمی آپ لوگ خود بھی جائیے، اپنے بچوں کو بھی لے کر جائیے، اپنی فیملی کے ساتھ جائیے، اور اکثر دوسری چیزوں کے علاوہ ان چیزوں کی طرف بھی، تاکہ تھوڑا سا ان کو اس کی معلومات ہو، ان کے بارے میں پتہ ہو کہ کیا تھے اس دنیا کا ایک وجود، جو ایک حصہ جو ٹائم گزرا ہے تاریخ کا، لازمی پتہ ہونا چاہیے، اور بہت زیادہ انجوائے بھی کریں، کیونکہ یہاں پہ صرف ڈینو سفاری نہیں ہے، اس کے علاوہ اور بھی بہت ساری چیزیں، بہت ساری جگہ ہیں، باہر بچوں کا پلے ایریا بھی ہے، جیسے لائک سفاری پارک میں بہت ساری چیزیں ہیں، جھولے بھی ہیں۔ اکثر آپ جھولوں کے اوپر بچوں کو لے کے جا رہے ہوتے ہیں، سلائڈس کر رہے ہوتے ہیں، رائڈس کر رہے ہوتے ہیں، لیکن کچھ اس طریقے کی جگہوں کے اوپر بھی بچے آتے ہیں تو کافی زیادہ انجوائے کرتے ہیں، اور کافی زیادہ ان کا ایک ہسٹری سے تعلق پڑتا ہے، کیونکہ آج آہستہ آہستہ جیسے وقت گزرتا جا رہا ہے، ہم سب کی ہسٹریاں بہت کمزور ہوتی جا رہی ہے۔ ہمیں نہیں پتہ آج سے 20 سال پہلے، 30 سال پہلے یا کافی صدی پہلے دنیا میں کیا تھا، تو آپ کی معلومات میں کافی زیادہ اضافہ ہوتا ہے۔ اس کے بعد ہم ڈینو سفاری کے بعد ہم لوگوں نے باہر سے کچھ کھانا بھی کھایا بہترین تھا، تو آپ لوگ لازمی میں آپ لوگ کو ریکمینڈ کروں گا، کیونکہ اگر آپ ریٹنگ پوچھیں گے ڈینو سفاری کی تو بہت اچھی ریٹنگ ہے۔ بس ایک تھوڑا سا جو میں نے بتایا آپ کو کہ ان لوگوں نے 2 جگہ ٹکٹ لگائی ہوئی ہے، تو لائک انٹری ٹکٹ سفاری پارک کی الگ ہے، ڈینو سفاری پارک کی الگ، باقی اس کے علاوہ کوئی بھی ایسا مشکل نہیں ہے۔ اور یہ کہ صفائی کا نظام بہت اچھا تھا، اور انٹری ڈینو سفاری کی بہت اچھی تھی، لائک آپ لائن سے ہی انٹری ہو گیا، اور ایک ساتھ ہی باہر سے ایگزٹ ہے، تو کوئی بھی زیادہ اتنا کوئی مس مینجمنٹ نہیں نظر آئی، جو پازیٹیو چیزیں تھیں ان لوگوں کی۔ اور ساتھ ساتھ انہوں نے ڈائناسور کے آگے اس کی ہسٹری اس کے بارے میں لکھا ہوا تھا کہ یہ کون سی نسل کا ڈائناسور ہے، کون سی شیپ کا ہے، کہاں پایا جاتا ہے، تو اس حوالے سے ڈائناسور تھا۔ تو اور کافی جو جنہوں نے بھی اس چیز کو بنایا ہے ان کو اپریشیٹ بھی ہمیں کرنا چاہیے، کیونکہ بہت زیادہ ایک ریئل لک آ رہی تھی، کہ بہت زیادہ اگر آپ دیکھیں گے، خود بھی وزٹ کریں گے، تو آپ اس جج نہیں کر پائیں گے کہ یہ فیک ہے یا ریئل ہے۔ تو ایک بہت انجوائے تھا، بہت مزہ آیا ہم لوگ کو۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی تو لائک، شیئر اور سبسکرائب کریں۔ تھینک یو سو مچ۔